बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सीनियर साफी मुल्क की सबसे बड़ी और ताकतवर इमारत में बैठे 6 पावरफुल लोगों के सामने रो पड़े। बाप रोता रहा मगर पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के 6 जजेस बेबस और लाचार दिखाई दिए। ऐसा लगा कि ये 6 लोग जिंदा नहीं बल्कि दीवार पे लगी उन तस्वीरों के मानिंद हैं जो कुछ कर नहीं सकते। बाप अपने बेटे के लिए रोता रहा मगर ये 6 जजेस उनको दिलासा तक नहीं दे सके। आज जैसे ही मिलिट्री कोर्ट्स केस की समाअत शुरू हुई तो हसानुल्लाह नियाजी के वालिद हफीजुल्लाह नियाजी आपदीदा हो गए। उन्होंने कहा कि मुझ पर जो बीत रही है आप जजेस साहिबान को अंदाजा नहीं है। मेरा बेटा फौज की हिरासत से लापता हो गया है। मुझे ये सोचकर रातों को नींद नहीं आती कि मेरा बेटा जिंदा भी है या नहीं। बाप मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में इंसाफ के लिए रोता रहा मगर जिन्होंने इंसाफ देना था उन्होंने बजाय कि वो इस पर हुकूमत वक्त से पूछ गूछ करते, कोई सवाल और जवाब करते, बल्कि केस को ही गैर मुइना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया। हसन नियाजी को पिछले 1 हफ्ते से लापता कर दिया गया है। उनके जिंदा या मुर्दा होने की अभी तक तस्दीक नहीं हो सकी है और ना ही घर वालों को ये बताया जा रहा है कि वो जिंदा भी हैं या नहीं, या उनके मुतालिक कोई भी खबर उन तक नहीं पहुंचाई जा रही। आखिर फौजी जेल से हसन नियाजी को कहां मुंतकिल किया गया है? हसन नियाजी एक बहादुर नौजवान है। अगर आज वो बाहर होते तो मुल्क में जारी लाकानूनियत पर सबसे बड़ी आवाज होते और वो वकला कम्युनिटी के साथ मिलकर अपने मामू, अपने लीडर इमरान खान की आज़ादी और इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सड़कों पर होते। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूं कि हसन नियाजी के साथ जो दूसरे शख्स इस वक्त लापता हैं उनका नाम इबाद फारूक है। जी हाँ, वही इबाद फारूक जिनके घर वालों के ऊपर ऐसे ऐसे मजालिम ढाए गए, ऐसी क़यामत बर्पा की गई जिसके नतीजे में उनका छोटा सा मुन्ना अमार फारूक खालिके हकीकी से जा मिला। जी हाँ, वही अमार फारूक जो अपने बाप की जुदाई में और घर पर बार बार वर्दी वालों की जानिब से, बार बार पुलिस वालों की तरफ से छापे मारने की वजह से वो कोमे में चले गए थे और वो एक अच्छा हंसता मुस्कुराता हुआ चेहरा वो बोलचाल से महरूम हो गया था। फिर उनको उनके इलाज के लिए हॉस्पिटल में एडमिट किया गया और वहां पर उनको इसलिए इलाज की इजाजत नहीं मिल सकी कि वो तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले मियाँ इबाद फारूक के बेटे हैं। मियाँ इबाद फारूक उस वक्त मिलिट्री कस्टडी में थे और फिर अचानक खबर आई कि हुकूमत की मुदाखलत की वजह से अस्पताल से उनको निकाला गया है और उसके चंद दिनों के बाद उनकी मौत वाक़ई हो गई। तो ये एक पूरी रुदाद है, ये एक पूरी कहानी है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं कि ऐसा जुल्म है जो इन फैमिलीज, इन खानदान वालों पर ढाया गया है। और अब जो हसन नियाजी की लापता होने की खबर ने जहां पर उनके घर वालों को तकलीफ दी है, जहां पर उनके वालिद, उनकी वालदा इस वक्त जो है वो रो रही हैं, वो किसी मसीहा की मुंतज़िर हैं, वहां पर वकला कम्युनिटी, उनके चाहने वाले, उनके दोस्तों में भी इस वक्त जो है कर्ब है, वो भी तकलीफ से गुजर रहे हैं। तो इस हवाले से हुकूमत वक्त और फौजी जो हैं उनको चाहिए कि वो इनके खानदान वालों की
ذرا ان سے بات چیت کریں، ان کو بتائیں کہ اس وقت حسان نیازی کہاں پر ہیں، میاں عباد فاروق کہاں پر ہیں، اور ان کو کیوں فوجی کسٹڈی سے نکالا گیا ہے، اور آخر کیوں ان کے گھر والوں کو ان تک ایکسیس نہیں دی جا رہی ہے، ان سے ملاقات کرنے کی اجازت کیوں نہیں دی جا رہی ہے۔ یہ وہ تمام تر چیزیں جس کی وجہ سے شکوک و شبہات بڑھتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے اداروں کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں، تو بجائے کہ آپ کے اوپر بات ہو، بجائے کہ آپ کے اوپر انگلی اٹھائی جائے، آپ اس سے پہلے ان کا مداوع کریں، ان کے گھر والوں کو اصل حقیقت سے آگاہ کریں۔ تو یہ وہ تمام تر حقائق ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ ایک طرف حسان نیازی ہیں اور دوسری طرف میاں عباد فاروق ہیں، دونوں کو اس وقت لاپتہ کر دیا گیا ہے، دونوں کو اس وقت جو ہے فوجی جیل سے کہیں اور منتقل کیا گیا ہے، اور کوئی بتایا نہیں جا رہا ہے کہ وہ اس وقت کہاں پر ہیں، کیوں ان کو فوجی جیل سے کہیں اور منتقل کیا ہے۔ اور اس حوالے سے آج جب حفیظ اللہ نیازی صاحب پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں انہوں نے دہائی دی، انہوں نے چیخ و پکار کی، ان 6 ججز نے ان کی بات سننے کے بجائے، ان کو انصاف دینے کے بجائے، انہوں نے کیس کو ہی غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا ہے۔ حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ حفیظ اللہ نیازی ایک سینئر صحافی ہیں، جانی پہچانی شخصیت ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ عمران خان صاحب کے کزن بھی ہیں۔ بجائے کہ یہ عدالت ان کو انصاف دیتی، حکومت وقت کو نوٹس جاری کرتی اور ان کو یہ یقین دہانی کراتی کہ اگلے 1 دنوں میں، 2 دنوں میں، 3 دنوں میں ہمارے پاس رپورٹ آ جائے گی، یا ہم متعلقہ حکام کو حکم جاری کرتے ہیں کہ وہ آپ کی اپنے بیٹوں سے ملاقات کرنے کی اجازت دے۔ تو یہ ایک بڑی خوفناک صورتحال ہے، بڑی غمگین صورتحال ہے، اور ایسے لگ رہا ہے کہ بڑے عہدوں پر چھوٹے لوگ قابض ہو چکے ہیں، اور اسی وجہ سے میرے ملک کا کباڑہ ہو چکا ہے۔ یہ لوگ صرف اپنا ہی سوچتے ہیں، حالانکہ ان کو اس لیے ان عہدوں پر بٹھایا گیا ہے تاکہ وہ انصاف کر سکیں، ان کے پاس کوئی سائل آئے تو وہ محروم ہو کر نہ جائے، وہ خالی ہاتھ جو ہے نہ لوٹے، بلکہ وہ انصاف کے ساتھ لوٹے۔ تو یہ پوری ایک صورتحال ہے، پوری داستان ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اس وقت ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے، لا قانونیت، آئین قانون یہاں پر مکمل طور پہ ختم کر دیا گیا ہے۔ عدالتیں خود یرغمال بنی ہوئی ہیں، عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا، لوگ اس وقت جو ہے چیخ و پکار کر رہے ہیں، لوگ اس وقت کسی مسیحا کے منتظر ہیں، کسی جو ہے اپنا مہدی کے منتظر ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ ملک کی صورتحال کس طرف جاتی ہے، معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔